दो चीजें बता दें, कौन कौन से ट्रैक में फैसला बता दें। वो कहते हैं आर्टिकल 63(1)(p) उसमें डिस्क्वालीफाई हुआ और जो इलेक्शन एक्ट है उसके तहत करप्ट प्रैक्टिस की प्रोसीडिंग। तो अब सर वो जो कहा है अदालत ने कि करप्ट प्रैक्टिस के मुर्तकिब हुए हैं, इस पे क्या कहेंगे? इस पे हम ये कहेंगे कि इलेक्शन कमीशन ने एक दफ़ा फिर साबित किया है कि वो एक आज़ाद रियासती इदारा नहीं, वो PDM की हलीफ जमात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। इलेक्शन कमीशन से बड़ा फैसला आ चुका है। इस टाइम मैं इलेक्शन कमीशन के बाहर मौजूद हूं और इस फैसले के नतीजे में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को डिसक्वालीफाई कर दिया गया है, नाअहल करार दिया गया है। 5 जो इलेक्शन कमीशन के मेंबरान हैं उनका ये मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है और इस फैसले की डिटेल्स क्या है मैं आपको ये बताऊंगा और इस व्लॉग में तोशा खाना के हवाले से हक़ाइक़ भी बताएंगे और आपको ये भी बताऊंगा क्या इमरान खान डिसक्वालीफाइड फॉर लाइफ हैं या इमरान खान अगले इंतखाबात कंटेस्ट कर सकते हैं। यानी 2023 के जो जनरल इलेक्शंस की बात हो रही है, क्या इमरान खान साहब वो लड़ सकेंगे या नहीं, ये तमाम डिटेल्स मैं इस व्लॉग में बताने वाला हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। बात करेंगे इमरान खान की नाअहली की। इमरान खान को तोशा खाना केस में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की जानिब से डिसक्वालीफाई करार दे दिया गया है। आज 5 रुकनी बेंच जो है वो उसने मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला दिया है। 4 मेंबरान आए, ये जब अदालत लगी कोर्ट रूम में 4 मेंबरान आए, उसके बाद तहरीक इंसाफ के रहनुमा वहाँ पे मौजूद थे और उसके बाद जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये फ़ैसला सुनाया। इस फैसले में जो आर्टिकल है वो कौन सा लगा है, 63(1)(p) लगाया गया है। इस फैसले में 63(1)(p) D सीट का कहता है और इसके साथ करप्ट प्रैक्टिसेस की बात की गई है। करप्ट प्रैक्टिसेस के हवाले से जो डिसीजन आया उसमें कहा है कि इमरान खान ने करप्ट प्रैक्टिस की है और करप्ट प्रैक्टिस के बाद जो है इमरान खान को डिसक्वालीफाई किया जाता है। क्या इमरान खान साहब अगला इलेक्शन लड़ पाएंगे या नहीं, ये जाके मैं आगे आपको बताऊंगा। लेकिन मैं पहले वो नाजरीन जिनको ये केस नहीं पता कि ये एक्चुअली केस क्या है, क्यों डिसक्वालीफाई किया गया है इमरान खान को, उनके लिए मैं बता दूं। इमरान खान पे तोशा खाना से जो गिफ्ट्स हैं वो उनको डिक्लेयर ना करने का इल्ज़ाम था। यानी स्पीकर की जानिब से ये रेफरेंस भेजा गया था और स्पीकर ने कहा था कि इमरान खान ने कंसीलमेंट की है, यानी उन्होंने इंटेंशनली कुछ चीज़ों को छुपाया है और जब चीज़ें छुपाते हैं तो इसका जो रिपरकशन होती है, इसके नताइज होते हैं, वो नाअहली है। अब इमरान खान ने किस चीज़ को छुपाया है? देखें, तोशा खाना वो जगह है जहाँ पे वज़ीर आज़म को जो गिफ्ट दिए जाते हैं वहाँ पे जमा होते हैं। 58 गिफ्ट्स जो हैं वो इमरान खान को दिए गए थे और उन 58 गिफ्ट्स को इमरान खान की जानिब से जो है पैसे देकर, टैक्स के पैसे देकर ख़रीदा गया और उन 58 गिफ्ट्स के हवाले से जो 14 गिफ्ट से उनकी रकम अदा की गई, लेकिन बाकी जो गिफ्ट्स हैं वो 30,000 से कम के थे। इस वजह से उस हवाले से रकम अदा करने का कानून नहीं है। अब इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन के पास जो केस आया वो स्पीकर की जानिब से भेजा गया, स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से, और स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि इमरान खान साहब ने ये जो गिफ्ट्स लिए हैं, ये जो आगे बेचे हैं, ये अपने कागजात नामजदगी में और डिक्लेयर नहीं किया, अपने असासों में डिक्लेयर नहीं किया, तो इमरान खान के ख़िलाफ़ इमरान खान को नाअहल करार दिया जाए। अब इस तमाम मामले में ये केस चलता रहा। इमरान खान के वकील की जानिब से कहा गया कि देखें ये हमने टैक्स के पैसे दे के ख़रीदे हैं और जो हमने जो ये हमारे पास एसेट था, आप कह रहे हैं कि हमारा ये जो असासा है ये हमारे पास 1 साल से ज़्यादा नहीं रहा। ख्वाजा आसिफ के केस में इलेक्शन कमीशन का ये जो फैसला है कि अगर कोई चीज़ आपके पास 1 साल से ज़्यादा अरसा नहीं रहती तो वो आपका एसेट कंसिडर नहीं होगा। तो इमरान खान के वकील ने कहा कि हमने इसके टैक्स रिटर्न जो हैं वो FBR में जमा कराए हैं, यानी हमने इस पर टैक्स दिया है, हमने लीगल तरीके से ये जो है गिफ्ट्स ख़रीदे हैं, लिहाजा हमारी नाअहली नहीं बनती। लेकिन इलेक्शन कमीशन इस पर सेटिस्फाई नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया कि इमरान खान ने करप्ट प्रैक्टिस की है, इमरान खान की जानिब से ये गिफ्ट एक्वायर किए गए, वो अपने असासों में इमरान खान ने शो नहीं किए, इस वजह से इमरान खान को डिसक्वालीफाई किया जाता है। ये तो है फैसला। क्या इमरान खान अब आइंदा का इलेक्शन लड़ पाएंगे या नहीं? इमरान खान अगला इलेक्शन बिल्कुल कंटेस्ट कर पाएंगे। उसकी वजूहात क्या हैं? देखिए, 63(1)(p) जो है वो डी सीटिंग का फैसला देती है और डी सीटिंग का फैसला फॉर दैट पर्टिकुलर टेन्योर होता है। यानी इमरान खान साहब को डी सीट कर दिया गया, वो तो पहले ही असम्बली से इस्तीफा दे चुके हैं, वो तो बाहर बैठे हैं।
کرپٹ پریکٹس کے حوالے سے یہ فیصلہ جو ہے وہ چیلنج ہو جائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور ہائی کورٹ اس کو اڑا سکتا ہے. تو عمران خان اگلا الیکشن جو ہے، جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ تاحیات نااہل ہو گیا، وہ 62(1)(f) ہوتا ہے. عمران خان تاحیات نااہل نہیں ہوئے ہیں. عمران خان کو ڈی سیٹ کیا گیا ہے، اور ڈی سیٹ توشہ خانہ ریفرنس پہ کیا گیا ہے. لیکن اس سے ضروری بات یہ ہے کہ یہ توشہ خانہ کے حوالے سے یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی، آپ کو پتہ ہے کہ توشہ خانہ سے تحائف لیے، ان پہ ٹیکس نہیں دیا. شریف فیملی نے توشہ خانہ سے تحائف لیے، ان پر ٹیکس نہیں دیا. عمران خان نے ایک لیگل چیز ایکوائر کی ہے، اس کو ٹیکس دے کے ایکوائر کیا ہے. ایف بی آر میں اس کے گوشوارے جمع ہیں. ایف بی آر میں ٹیکس ریٹرنز کے حوالے سے کہا گیا کہ ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن الیکشن کمیشن سیٹسفائی نہیں ہوا. اس کی وجہ ایک بہت بڑی یہ بھی ہے کہ الیکشن کمیشن یہ سمجھ رہا تھا کہ جو آپ کو پتہ ہے ایک رفت چلی ہوئی ہے پی ٹی آئی اور الیکشن کمیشن کے درمیان، کہ اسے ذرا سا موقع چاہیے. اور خان صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ٹیکنیکل ناک آؤٹ کا کہا جا رہا ہے. تو یہ وہ ٹیکنیکل ناک آؤٹ ہے. میں بہت عرصے سے اپنے ولاگ میں کہہ رہا ہوں کہ دھماکہ ہونے والا ہے، کوئی بڑی خبر آنے والی ہے. تو یہ بڑی خبر فائنلی آپ کو سننے کو مل گئی ہے. اب اس تمام معاملے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا. خان صاحب کا اگلا لائے عمل کیا ہوگا یہ بھی ہم بتائیں گے. جو اسد عمر صاحب سے ہماری بات ہوئی ہے وہ بھی ہم آپ کو اس ولاگ میں بتائیں گے، اور آپ کو یہ بتائیں گے کہ جو جال بچھایا گیا تھا خان صاحب کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کے لیے، -1 فارمولہ، یہ زیادہ دیر کام نہیں کرے گا، کیونکہ عوام کا رد عمل آنے والا ہے. عوام اس پر احتجاج کرے گی کہ پچھلے وزرائے اعظم کو دیکھیں، ان پر آپ نے کیسز کوئی نہیں بنائے. اس جو عمران خان ہے اس پر آپ نے ایسا کیس بنایا کہ اس نے ٹیکس کے پیسے دے کے گفٹ خریدے ہیں، اور گفٹ اسی کو ملے تھے، اور اس کے باوجود اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا ہے. اور اتنی سی بات پر اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈی سیٹ ہو جا. لیکن اس تمام معاملے میں ایک چیز دیکھنے کی بہت ضرورت ہے کہ عوامی رد عمل کیا ہوگا. کیا اب عوام نکلے گی؟ لانگ مارچ ہوگا؟ لانگ مارچ کے حوالے سے زیادہ عوام آئے گی. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ تمام چیزیں ابھی بنی گالہ میں ایک اہم اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ یہاں سے ابھی یہاں پہ ملکہ بخاری شاہ محمود قریشی صاحب موجود تھے. انہوں نے کہا کہ ہم بنی گالہ جا رہے ہیں. اس حوالے سے تحریک انصاف نے ایک پیٹیشن پہلے سے تیار کر کے رکھی ہوئی ہے، اور اس پیٹیشن میں تحریک انصاف کی جانب سے وہ ہائی کورٹ میں ڈالی جائے گی، اور کہا جائے گا کہ یہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو ہے وہ میلا فائڈی ہے، یعنی بدنیتی پر مبنی ہے. اور یہ جو ہے آگے پیٹیشن ڈال کر اس کے حوالے سے عمران خان کا یہ جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دینے کا کہا جائے گا. لیٹس سی حالات کس طرح سے انفولڈ ہو رہے ہیں، ہم آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کر رہے ہیں. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، پیج کو لائک ضرور کیجئے. انشاءاللہ کچھ مزید اپڈیٹس کے ساتھ ہم آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے. قمبر زیدی کو اجازت دیجئے، فی الحال کے لیے اتنا ہی. الیکشن کمیشن سے سائن آف کر رہا ہوں. اللہ حافظ. دو چیزیں بتا دیں، کون کون سے ٹریک میں فیصلہ بتا دیں. وہ کہتے ہیں آرٹیکل 63(1)(p) اس میں ڈسکوالیفائی ہوا، اور جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے تحت کرپٹ پریکٹس کی پروسیڈنگ. تو اب عمران خان صاحب یہ کرنٹ الیکشن لڑ سکیں گے؟ عمران خان صاحب جی لڑ سکیں گے بالکل. کیا یہ فیصلہ کہاں چیلنج کرنے جا رہے ہیں آپ؟ جی یہ ایک علی ظفر صاحب سے PPP سر وہ جو کہا ہے عدالت نے کہ کرپٹ پریکٹس کے مرتکب ہوئے ہیں، اس پہ کیا کہیں گے؟ اس سے ہم یہ کہیں گے کہ الیکشن کمیشن نے ایک دفعہ پھر ثابت کیا ہے کہ وہ ایک آزاد ریاستی ادارہ نہیں، وہ پی ڈی ایم کی حلیف جماعت ہے. سر مجھے یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو ڈی سیٹ والا فیصلہ ہے جس میں 63(1) بھی اٹریکٹ ہوئی ہے، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ چیلنج ہوگا، یہ ہائی کورٹ کے اندر چیلنج ہو جائے گا فوری طور پر. تو سر اگلے آپ کیا کہتے ہیں کہ اگلے الیکشن عمران خان صاحب لڑ سکیں گے؟ بالکل لڑ سکیں گے، ان پہ کوئی شک ہی نہیں کہ انشاءاللہ اگلا الیکشن لڑیں گے. لیکن رائٹ ناؤ سر جو کرپٹ پریکٹسز ہے اس میں تو الیکشن لا میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی 3 سال نااہلی ہے. جی الیکشن لا میں لکھا ہوا ہے کرپٹ پریکٹسز پہ 3 سال نااہلی ہے. اب بھی چیلنج ہوگا کورٹ میں، اس میں اڑ جانا ہے. ہاں جی، یہ باہر کیسے نکلے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ چیلنج کرنے جا رہے ہیں یا پھر سپریم کورٹ؟ اسلام آباد ہائی کورٹ چیلنج کریں گے.